बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप चाहते हैं कि लोग सिर्फ़ एक स्कैन से आपकी वेबसाइट, यूट्यूब चैनल या लिंक तक पहुंच जाएं, तो ये वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि आज मैं आपको कैनवा में क्यूआर कोड बनाने का आसान तरीका सिखाने वाला हूँ। जब आप कैनवा ओपन करते हैं अपने मोबाइल पर, तो इस तरह का इंटरफेस आपके पास शो हो जाएगा। आज हम मोबाइल पर वीडियो बना रहे हैं। मेरी ज़्यादातर वीडियो यानी अक्सर सारी वीडियोस मोबाइल पर ही होती हैं, क्योंकि ज़्यादातर मोबाइल यूज़र्स हैं जो यूज़ करते हैं। ये आसान भी होता है, ट्रैवल करने में भी, कैरी करने में भी, और कहीं भी आप इजी तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कंप्यूटर या लैपटॉप भी सेम यही तरीक़ाकार होता है, सिर्फ कुछ इंटरफेस का फ़र्क होता है, तो बाकी तरीक़ाकार सेम ही होता है। उसके लिए आज हम क्यूआर कोड बनाना सीखेंगे। तो उसके लिए कोई भी, ये देखें कि आगे ये तीसरे नंबर पर टेम्पलेट है, इसके ऊपर चले जाते हैं, इसको क्लिक करते हैं। यहाँ से कोई भी चीज़ हम ले लेते हैं, कोई प्रेजेंटेशन ले लेते हैं आप अपने हिसाब से। आपने अक्सर देखा होगा कि बैनर होते हैं, बैनर के ऊपर क्यूआर कोड या नहीं होता है, या फिर किसी इस तरह की चीज़ें होती हैं जहाँ पर कोई शॉप के, आपने इजी पैसा, जैज़ कैश के शॉप पे भी आपने अक्सर देखा होगा कि लोगों ने प्रिंट करके क्यूआर कोड लगाया होता है, जिसको स्कैन करके लोग इजी पैसा या जैज़ कैश की अमाउंट सेंड भी कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं उसको। तो इसी हिसाब से आप ये हम उसी के साथ एक बनाने वाले हैं क्यूआर कोड को। तो उसके लिए कोई भी आप बैनर ले सकते हैं या कुछ भी, में हम वैसे आम सादा सा प्रेजेंटेशन लेते हैं और क्रिएट ए ब्लैंक प्रेजेंटेशन पे क्लिक करते हैं। यहाँ से आप कोई भी ले भी सकते हैं, यहाँ से प्रेजेंटेशन जो इसमें कुछ पेड होती हैं, तो कुछ यानी जिनके ऊपर क्राउन नहीं बना होता, ये देखें ऊपर ये क्राउन नहीं है, ये वाले पे क्राउन है, और ये नीचे वाले पे ये देखें इस पे कोई क्राउन नहीं है, ये फ्री है। इसको भी आप सेलेक्ट करके ले सकते हैं, लेकिन हम ले लेते हैं ब्लैंक ले लेते हैं। इसको क्लिक करते हैं तो कुछ देर में ये हमारे पास आ जाता है। ये इसका जो साइज़ होता है तो हमारे पास आ जाएगा। इसके ऊपर हम क्यूआर कोड बनाना सीखेंगे कैनवा की मदद से। तो आप ये वीडियो मुकम्मल देखें, और अगर आप पहली दफ़ा मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरी इस वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा, ताकि और बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, ऑल पर सेट कर लीजिएगा, ताकि हर आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उससे इस्तेफ़ादा हासिल कर सकें। तो उसके लिए सबसे पहले ये देखिए हमारे पास एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन का साइज़ हमारे पास आ गया है। तो हम बगैर वक्त की ज़ाया किए चलते हैं। ये नीचे बॉटम बार में देखें, आपको ये सारे टूल्स शो हो रहे हैं, ये यहाँ पर टूल्स आपके शो हो रहे हैं। और यहाँ पर आगे आप चलते जाएं तो यहाँ पर एक ऐप्स का ऑप्शन आपको टूल नज़र आएगा, जो फीचर है ऐप्स का। इसको क्लिक करेंगे तो हमारे पास ऐप्स के मतलब सारी चीज़, ये एक के इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो इसके ऊपर यहाँ पर भी आप सर्च कर सकते हैं, क्यूआर कोड का ऑप्शन भी हो सकता है, या फिर यहाँ पर आप सर्च बार में जाएं और लिखें क्यूआर कोड। मैं यहाँ पर क्यूआर कोड लिख लेता हूँ। क्यूआर कोड जब लिखेंगे तो आपके पास ये क्यूआर कोड, इसको सर्च करेंगे तो हमारे पास ये देखें क्यूआर कोड के मुख्तलिफ़ डिज़ाइन आगे हैं। कुछ ब्लैक एंड वाइट हैं, कुछ डिज़ाइन हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के क्यूआर कोड आप देख सकते हैं। ये फ़र्स्ट वाला है जो ब्लैक एंड वाइट है, अक्सर आपने देखा होगा। इसके ऊपर क्लिक करते हैं, जब इसको क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है। अब इसके ऊपर सबसे पहले ये देखें पूछ रहा है यूआरएल, इंटर यूआरएल, यानी आप अपने चैनल का दे सकते हैं, उसके अलावा अपनी वेबसाइट का दे सकते हैं, और आप अपने यानी किसी भी चीज़ जिसका कोड आप बनाना चाहते हैं उस पर आप लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर अपने चैनल का क्यूआर कोड दे देता हूँ और यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ। ये देखिए मेरे पेस्ट हो गया है।
اور کسٹم میں آپ سائن کریں گے کسٹمائز پہ تو یہاں سے اس کا کلر بھی چینج کر سکتے ہیں. دیکھیے بیک گراؤنڈ کلر ہے سب سے اوپر یہ وائٹ ہے, اس کو کلک کریں گے. یہاں سے آپ کچھ اس طرح کا کلر لے لیں جو بیک گراؤنڈ پہ ہو, تھوڑا سا اس طرح کا کلر دے سکتے ہیں. یعنی یہ آپ اپنے حساب سے کوئی بھی دے سکتے ہیں جو آپ کو کلر اچھا لگے. بلیک اینڈ وائٹ بھی رکھ سکتے ہیں, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور نیچے بلیک ہے, بلیک رہنے دیتے ہیں یا پھر آپ اس کو بھی چینج کر سکتے ہیں. میں ابھی فی الحال اس کو بلیک ہی رہنے دیتا ہوں جو دوسرا کلر ہے. اور یہ دیکھیں جنریٹ کوڈ آپ کو نیچے شو ہو رہا ہے, اس کو کلک کریں گے تو یہ ہمارے پاس یہ دیکھیں ہمارے پاس ایک QR کوڈ آ گیا ہے جو ہمارے چینل کا یعنی کہ لنک کا QR کوڈ ہے. کوئی بھی بندہ جب اپنے کیمرے سے اپنے فون کے کیمرے سے اس کو سکین کرے گا تو وہ میرے چینل پر ڈائریکٹ میرے چینل پہ چلا جائے گا. تو وہاں سے اس کو میرے چینل یعنی سرچ نہیں کرنا پڑے گا, بلکہ یہ اگر میں نے QR کوڈ کہیں دیا ہوگا یا ایزی پیسے کا دیا ہوگا, یہ تو میں نے اپنے چینل کا بنایا ہے. اسی طرح آپ ایزی پیسے کا, جیز کیش کا جو لوگ شاپس پہ لگا کر رکھتے ہیں وہ بھی بنا سکتے ہیں. اسی طرح کا QR کوڈ ہے. یہ ایک اور QR کوڈ کو چیک کر لیتے ہیں ہم, یہ دیکھ لیتے ہیں. یہ QR کوڈ ود لوگو, اس کو کلک کر لیتے ہیں. یہ ہمارے پاس دیکھیں ایک QR کوڈ آ گیا ہے, اسے ڈیفرنٹ ہے, اس کا مختلف لوگو ہے. اس کے اوپر بھی آپ کلر یہاں سے بھی یعنی مختلف اس کو یعنی کریٹ کر سکتے ہیں مختلف قسم کے وہ جو لوگو کے ساتھ بھی. لیکن اب اوپن کریں گے, اس کو اوپن پہ کلک کریں گے. یہاں پر ہم اس کو پیسٹ کر لیتے ہیں لنک کو, اور اس کے بعد چوز فائل پہ جاتے ہیں اور یہاں سے ہم اس کا کوئی بھی دے دیتے ہیں. مثال کے طور پر کوئی بھی لوگو دے دیتے ہیں. یہ گیلری سے ہم لوگو لے لیتے ہیں, جو میرے چینل کا لوگو ہے اس کو لے لیتے ہیں. اور یہاں پر کچھ دیر میں آپ کے پاس یہ دیکھیں ہمارے لوگو کے ساتھ بھی یہ دیکھیں یہ آ جاتا ہے. اب اس کو کلر بھی آپ دے سکتے ہیں, جو بیک گراؤنڈ جو فور گراؤنڈ کلر ہے اس کو کلک کریں گے. یہاں سے اس کا اپوزٹ کوئی کلر دے دیتے ہیں, یا دیکھ لیں آپ کو جیسے یہ دیکھیں یہ دے دیتے ہیں. اور بیک سائڈ پہ وائٹ ہی رہنے دیتے ہیں تاکہ اس کا جو کلر یہ ایک اچھا لگے گا کلر. تو اس کے علاوہ ایڈ ٹو ڈیزائن کریں گے جب, تو یہ ہمارے پاس یہ دیکھیں ہمارے پاس آ گیا ہے. یہ دیکھ لیجئے گا آپ کے پاس یہ لوگو کے ساتھ ہمارے پاس یہ ڈیزائن آ گیا ہے. اس کے علاوہ یہ دیکھیں اس کو اب دوبارہ سے میں آپ کو کلر چینج کر کے دکھا دیتا ہوں. اگر آپ کو وہ کلر پسند نہیں ہے تو اس طرح کا کلر آپ لگا سکتے ہیں اس کے اوپر, اور اس کو ایڈ ٹو ڈیزائن کریں گے تو یہ ہمارے پاس دوسرے کلر میں بھی آ گیا ہے. آپ نے دیکھا کہ لوگو کے ساتھ بھی آپ اس کو مختلف اس کے اوپر آپ QR کوڈ بنا سکتے ہیں. ایک یہ دیکھیں کہ یہ ایک سادہ ہے جو اس کو بلیک اینڈ وائٹ بھی کر سکتے ہیں, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور یہ ایک لوگو کے ساتھ QR کوڈ ہے جو میرے چینل کا ہے, کہ یہ جو میرے چینل کا نام ہے یعنی وہ بھی شو ہو رہا ہے لوگو کے ساتھ. لوگو میں یہ میں آپ کو تھوڑا بڑا کر کے دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں میرے دیکھیں MITech.6 ہے, اور یہ اس کو جب آپ سکین کریں گے تو میرے چینل پہ آپ چلے جائیں گے اور ڈائریکٹ آپ کو سرچ نہیں کرنا پڑے گا. اگر میں نے کہیں یہ دیا ہوگا کسی پوسٹر میں دیا ہوگا یا کسی ڈیزائن میں کہیں بھی یہ میں شو کیا ہوگا تو یہ ڈائریکٹ آپ اس کو جب سکین کریں گے تو آپ میرے چینل پر ڈائریکٹ چلے جائیں گے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو آپ کے بہت فائدے میں ہوگی اور انشاءاللہ آپ اس سے فائدہ حاصل کریں گے. تو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریں, میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں, اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.